मैं हूँ डॉक्टर अंजू। मेरे एच उर्दू क्लासेस में आप सभी बच्चों का इस्तकबाल है। बच्चों, बीए फर्स्ट सेमेस्टर का उर्दू में ज़ुबान और बोली पे आपको सवाल आता है। अब ये जो सवाल आपके लिए मैंने तैयार किया है, ये ज़ुबान और बोली पे बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चन, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन सब बन जाएंगे। एक सवाल का ये मतलब नहीं है कि इसमें एक ही क्वेश्चन बनेगा, इसमें आपके बहुत सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। आपको बस एक ही काम करना है, मेरे लिए सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करना है, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच जाए। अब जब मैं आप सवाल लिखवाती हूँ तो सवाल ही बच्चे नहीं समझ पाते। ये कहते हैं सवाल में जो वर्ड्स हैं उनके ही मीनिंग हमें समझ में नहीं आ रहे। तो मैंने साथ साथ जो सवाल में लफ्ज़ थे ऐसे जो आपको समझने में दिक्कत होती, उसके लिए मैंने साथ साथ उनके मायने भी बता दिए। देखिए, सवाल है ज़ुबान और बोली में क्या फ़र्क है। यह ऐसे भी आ सकता है, हिंदुस्तानी बोलियों के तनु और इनके लिसानी खसूसियात पर तफसील से रोशनी डालिए। तनु क्या है और लिसानी क्या है? तनु का मतलब होता है मुख्तलिफ इक़साम, यानी कई तरह की कस्में, गोना गोनी, रंगारंगी, इसके ये मायने होते हैं। लिसानियात का मतलब क्या होता है? ज़ुबान का साइंसी मुताला। देखिए, हम ज़ुबान का मुताला करें, ज़ुबान की स्टडी करें, लेकिन साइंस के हिसाब से इसकी क्या स्टडी होगी, उसे बोलते हैं लिसानियात। अब लिसानियात के भी दो वो हैं, एक कसीरुल लिसानी हो गया और दूसरा आपका हो गया कसीरुल सकाफती। अब पहले समझना ज़रूरी है कसीरुल लिसानी क्या है। कसीरुल लिसानी का मतलब होता है जब कई ज़ुबान बोलने वाले लोग एक साथ हों, एक साथ बात करें, अपनी अपनी ज़ुबान में बात करें, तो वो कैसा कहलाता है कसीरुल लिसानी। जैसे कोई उर्दू में बात कर रहा अस्सलाम वालेकुम, हिंदी में कर रहा नमस्ते, इंग्लिश में कर रहा हेलो और फ्रेंच में कर रहा तो बोनजोर। इस तरह से अलग अलग लैंग्वेज में, अलग अलग ज़ुबान में अलग अलग लफ्ज़ बोलते हैं, उसे बोलते हैं कसीरुल लिसानी। तो कसीरुल लिसानी से मुराद ऐसा माहौल या माशरा है जहाँ लोग मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलते हैं और एक दूसरे की ज़ुबान को समझते भी हैं। अब है कसीरुल सकाफ़ती, कई ज़ुबानों वाला मुतादिद ज़ुबानों से मुताल्लिक़। इसका मतलब क्या हो गया? आप ऐसे समझिए, अलग अलग स्टेट के लोग हैं, तो वो अपनी अपनी लैंग्वेज, अपनी अपनी ज़ुबान बोल रहे। तो जब बहुत सारे स्टेट के या बहुत सारे मुल्क के लोग अपनी अपनी ज़ुबान बोलते हैं, दूसरा उनकी ज़ुबानों को समझता है, तो वो कहलाता है कसीरुस सकाफ़ती। यहाँ पे एक दूसरे के रस्म रिवाज, इक़दार और रिवायत का भी एहतराम करते हैं। कई सकाफ़तों वाला मुख्तलिफ सफ़ाक़तों का मजमुआ, जहाँ सैकड़ों ज़ुबानें और बोलियाँ बोली जाती हैं। लिसानियात में आपको बता चुकी, यहाँ फिर बता रही हैं, वो इल्म है जिसमें ज़ुबान की साख्त, उसके क़वाइद, आवाज़ों, अल्फाज, मायने, इस्तेमाल का साइंसी मुताला किया जाता है। ज़ुबान और बोली का बाहमी ताल्लुक़ है। इनका फ़र्क और किसी बोली की ज़ुबान बनने के अमल पर तवील बहसें होती रहती हैं। दुनिया का कोई भी लिसानियात, ख्वाह वो कितना ही मुख्तसर क्यों ना हो, बोलियों के इख्तलाफ से खाली नहीं होता। अब हम अपना आंसर शुरू करेंगे। ये तो आपको इसके बारे में समझाना था कि क्या है। अब ये मुकदमा, जिसे इंग्लिश में इंट्रोडक्शन बोलते हैं। हिंदुस्तान एक कसीरुल लिसानी और कसीरुल सफ़ाक़ती मुल्क है। अब आप समझ गए होंगे, आपको पहले क्यों बताया कसीरुल लिसानी क्या है, कसीरुल सफ़ाक़ती क्या है। ज़ुबान और बोली का बुनियादी मफ़हूम और फ़र्क होता है। ज़ुबान और बोली में बुनियादी फ़र्क को समझने के लिए दर्ज झेल निकात अहम है। कुछ नुक्ते हैं ऐसे जो अहम हैं ज़ुबान को और बोली को समझने के लिए। तो ज़ुबान एक मुनज़्ज़म और मायारी लिसानी निज़ाम है, जिसका अपना क़वाइद यानी ग्रामर और तहरीरी रस्मुल ख़त है, लिखने का तरीक़ा है, लिखने की लिपि है, स्क्रिप्ट है, उसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उसे रस्मुल ख़त। सवाल ये है कि रस्मुल ख़त किसे कहते हैं? रस्मुल ख़त स्क्रिप्ट को कहते हैं। किसी भी ज़ुबान को तहरीरी शक्ल में लिखने के मुकर्ररा जो उसूल होते हैं, अंदाज होते हैं, तरीक़े होते हैं, उसको स्क्रिप्ट और रस्मुल ख़त कहते हैं। आसान अल्फाज में आप ऐसे समझिए, रस्म का मतलब है तरीक़ा या कायदा, और ख़त का मतलब है तहरीर या लिखी हुई बात। मफ़हूम का मतलब है आवाज़ों को हुरूफ और अलामात के ज़रिए कागज़ पर मुंतकिल करने का जो बाकायदा निज़ाम होता है, इसे ही रस्मुल ख़त कहा जाता है। मिसाल के तौर पे उर्दू ज़ुबान का रस्मुल ख़त क्या है? नस्तालिक़, यानी अरबी और फ़ारसी रस्मुल ख़त पर मुबनी है। हिंदी ज़ुबान का रस्मुल ख़त क्या है? देवनागरी, देवनागरी लिपि है। अंग्रेज़ी ज़ुबान का रस्मुल ख़त क्या है? रोमन है।
اور وسیع ادب ہوتا ہے۔ زبان وسیع علاقے میں بولی اور لکھی جاتی ہے۔ فرق کو سمجھنے کے درج ذیل نکات اہم ہیں۔ زبان ایک منظم اور معیاری لسانی نظام ہے جس کے اپنے قواعد، تحریری رسم یعنی کوئی گرامر ہوتی ہے اور اس کا اپنا اسکرپٹ ہوتا ہے۔ کسی خاص علاقے، قبیلے یا پھر میں یہ بولی جاتی ہے۔ تقابل فہم کا اصول کیا ہے؟ لسانیات دانوں نے بولیاں ایک ہی زبان سے تعلق رکھتی ہیں بتایا ہے۔ اس کو پرکھنے کے لیے تقابل فہم کی کسوٹی تیار کی ہے۔ اگر دو مختلف بولیاں بولنے والے افراد ایک دوسرے کی بات کو بآسانی سمجھ لیں تو کہا جاتا ہے کہ ان کی بولیاں ایک ہی مشترک زبان سے تعلق رکھتی ہیں۔ لیکن یہ کسوٹی ہر جگہ مکمل طور پر درست ثابت نہیں ہوتی، کیونکہ انسانی ذہن کی سمجھ اور تعلیمی صلاحیتیں بدلتی رہتی ہیں۔ مثلاً ایک پڑھا لکھا شخص ہے، وہ کسی مشکل یا مختلف انداز میں گفتگو کر رہا ہے، تو دوسرا جو غیر تعلیم یافتہ ہے، جو نہیں پڑھا لکھا ہے، وہ شخص اسے پورا سمجھ نہیں سکتا، اس کے لیے دشواری آئے گی۔ یہ میں نے آپ کو فوٹو کے سے آپ نے کو سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ ایک بولنے والا ہے، دوسرا سننے والا ہے۔ بولنے کا طریقہ کیا ہے، لہجہ کیا ہے، آہنگ کیا ہے، الفاظ کا صحیح انتخاب ہے یا نہیں ہے۔ جیسے بڑوں سے بات کرنا کیسا الگ ہے، چھوٹوں سے بات کرنا الگ ہے، برابر والوں سے آپ بے تکلفی سے بات کر سکتے ہیں۔ یہ سب چیزیں جو ہیں زبان کے اصول میں آتی ہیں۔ زبان اور بولی کا باہمی اختلافات کی صورتیں آپ کو تصویر میں نے دکھا دیا، اس سے آپ بہت آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ تصاویر میں دیے گئے لسانی دلائل کے مطابق زبان اور بولیوں کے باہمی تعلق اور اختلاف کی بنیادی صورتیں درج ذیل ہیں۔ مشترک ذخیرہ الفاظ لیکن مختلف قواعد، یعنی کہ سیم ووکیبلری ہے لیکن ڈیفرنٹ گرامر ہے۔ بعض اوقات دو زبانوں میں الفاظ ایک بڑا حصہ مشترک ہوتا ہے لیکن ان کا قواعدی گرامیٹیکل سسٹم جو ہوتا ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہندی اور بنگالی دونوں کے پاس سنسکرت کے الفاظ کا بڑا ذخیرہ مشترک ہے، لیکن قواعد کا نظام اتنا مختلف ہے کہ ایک عام ہندی بولنے والا بنگالی کو اور بنگالی بولنے والا ہندی کو صرف الفاظ کی بنیاد پر مکمل طور پر نہیں سمجھ سکتا۔ مشترک قواعد لیکن مختلف ذخیرہ الفاظ، ایسی صورت میں دو بولیاں یا دو زبانیں کا ساخت اور قواعدی ڈھانچہ ایک جیسا ہوتا ہے لیکن الفاظ مختلف ہوتے ہیں۔ مثال ہندی اور پنجابی۔ ہندی اور پنجابی کا بنیادی ساخت جو ہے قواعد کافی حد تک ایک سے ہیں، لیکن پنجابی میں مقامی الفاظ، دیگر اصطلاحات اور بولی کے اپنے مخصوص ذخیرہ الفاظ شامل ہو چکے ہیں، جن کی وجہ سے پنجابی کا اپنا ایک الگ منفرد وجود بن گیا ہے۔ تلفظ اور لہجے کا فرق، یہ جو پہلے بھی آپ کو دکھا دی تھی، اس تصویر سے آپ آرام سے سمجھ سکتے ہیں۔ بعض اوقات الفاظ اور قواعد ایک ہی ہوتے ہیں لیکن مختلف علاقوں میں ان کے بولنے کا جو انداز ہے وہ بدل جاتا ہے۔ تلفظ یعنی پروننسیشن بدل جاتا ہے، ایکسینٹ بدل جاتا ہے، جس سے بولی کا علاقائی فرق کہا جاتا ہے۔ جیسے دہلی کی کھڑی بولی، پنجابی، ہندی، سنسکرت اور باہمی رابطہ، کم زبانی روایات وغیرہ وغیرہ۔ ہندوستانی بولیوں کا تنوع اور خصوصیات۔ ہندوستان کی تاریخ میں بولیوں کی تشکیل پر مختلف تہذیبی، سیاسی، جغرافیائی، مادری عوامل اثر انداز ہوئے ہیں۔ جغرافیائی اور معاشری اثرات، پہاڑوں، ندیوں اور فاصلوں نے مختلف علاقوں کے لوگوں کو ایک دوسرے سے الگ کر رکھا ہے۔ مطلب سب کا اپنا اپنا سسٹم الگ ہے، جس سے ہر علاقے میں ایک الگ بولی نے ہی جنم لے لیا۔ ارتقائی عمل بولی وقت کے ساتھ ساتھ ترقی کرتی ہے، اور جب اس میں معیاری ادب تخلیق ہونے لگتا ہے اور اس کا رسم الخط مقرر ہو جاتا ہے تو وہی بولی آگے چل کر زبان کا درجہ حاصل کر لیتی ہے۔ مثلاً برج بھاشا ہے اور کھڑی بولی، ان کا جو ارتقا ہے۔ حاصل کلام کیا ہوا؟ کنکلوژن کیا نکلا؟ زبان اور بولی میں کوئی سخت اور مستقل سرحد قائم کرنا مشکل ہے۔ بولی اور زبان کا ایک ہی ابتدائی یا علاقائی روپ ہوتی ہے۔ تمام زبان ابتدا میں بولیاں ہوتی ہیں جو تاریخ اور ادب اور قواعد کے تدوین کے بعد زبان کا روپ دھار لیتی ہیں۔ ہندوستانی بولیاں ہمارے ملک کے عظیم اللسانی اور ثقافتی ورثے کی علامت ہیں۔ شکریہ۔